बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, मोहतरम राजा जफरुल हक साहब, चीफ ऑर्गेनाइजर और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट PMLN, मोहतरमा, मैं हमेशा अपनी भतीजी को गुड़िया कहता हूँ और मेरे लिए तो बेचारी गुड़िया है बेटी। और मरियम नवाज शरीफ साहिबा, पंजाब, बलूचिस्तान, सिंध और KP, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के सदूर जनरल सेक्रेटरी और ज़ोमा, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जनाब एहसन इकबाल साहब, और पंडाल में बैठे हुए मेरे अजीम बुजुर्गों, भाइयों, बहनों और नवाज शरीफ के शाहीनों, अस्सलामु अलैकुम। आज मैं अपनी बात मुख्तसर रखूंगा क्योंकि मेरी एक मीटिंग है, लेकिन चंद बातें आपसे दिल खोल के करना चाहता हूं। पहली बात तो ये है कि इस जनरल काउंसिल के इजलास को कई बार मैंने मुअख्खर कराया। हमारी जो मुद्दत थी वो पूरी हो चुकी थी, लेकिन मैं कोशिश करता रहा कि ये मुअख्खर हो जाए तावक्ते के कायदे मोहतरम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ खुद अल्लाह ताला के फजल करम से पाकिस्तान तशरीफ लाएं और मैं ये अमानत उनके हवाले कर दूं मैं। लेकिन बास नागुज़ीर वजूहात की बना पर ऐसा ना हो सका, तो अब इलेक्शन कमीशन की तलवार लटक रही थी, इसलिए आज ये इंतखाब कराया गया। मैं आपका बेहद मशकूर हूँ, दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझ नाचीज़ और मेरे साथियों को आपने मुतफ़क्का तौर पर आपने मुंतखब करवाया। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि ये पग जो आपने मेरे सर पर दोबारा पहनाई है, ये नवाज शरीफ की अमानत है। वो जिस दिन आएगा इंशाअल्लाह ये अमानत आप और मैं उनको हवाले कर देंगे। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और नौजवान साथियों और बहनों, मैं ये कहना चाहता हूँ कि मरियम नवाज शरीफ ने जब से चीफ ऑर्गेनाइजर का ओहदा संभाला, ये बेटी दिन रात मेहनत कर रही है, दिन रात बादे मुखालिफ का मुकाबला कर रही है। आज तो हुकूमत में हम हैं, एक कोलिशन हुकूमत, वो अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से हम सब मिलकर चला रहे हैं वो अलहदा दास्तान है। लेकिन करिया करिया हर जगह मरियम नवाज पहुंच रही है और मैं समझता हूं कि ये एक बड़ी बाहिम्मत बच्ची है और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस मुल्क के अंदर जो इस वक्त जो हमारी पॉपुलेशन है उसमें 60% नौजवान नस्ल से उनका ताल्लुक है। 15 साल से लेकर 30 साल तक इस कौम को नवाज शरीफ की क़यादत में इंशाअल्लाह अब मुस्लिम लीग नून में नौजवान लीडरशिप की ज़रूरत है। नवाज शरीफ इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि जब वो पाकिस्तान अल्लाह ताला के फजल करम से आएंगे तो पाकिस्तान में सियासी नक्शा बदल जाएगा। और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि अगले नवाज शरीफ मेमार है पाकिस्तान की तरक्की का। नवाज शरीफ ने 20 घंटे के बिजली के अंधेरे खत्म किए। नवाज शरीफ ने जगह जगह मोटरवेज बनाई।
نواز شریف نے پاکستان کی زراعت اور صنعت کی ترقی کے لیے دن رات محنت کی، تو آج ان کی جو اس وقت وہ لندن میں ہیں، ان کی غیر موجودگی میں آپ نے جس طرح مسلسل جدوجہد کی، کارکنان نے، ایم این ایس نے، ایم پی ایس نے، بزرگوں نے، بھائیوں نے، بیٹیوں نے، نوجوانوں نے جیلیں کاٹی، قیادت نے اگر جیلیں کاٹی اس لیے کہ انہوں نے آپ کا حوصلہ دیکھا، آپ کو دیکھا کہ کارکنان چٹان کی طرح نواز شریف کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پھر قیادت نے جس طرح جیلیں کاٹی سب آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے جس حالات میں یہ اقتدار سنبھالا، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، کانٹوں کی، یہ پھولوں کی سیج نہیں، کانٹوں کی مالا ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ان شدید چیلنجز میں اور مشکلات میں جناب اسحاق ڈار صاحب، اور یہ کوئی ان کی منہ پہ تعریف نہیں، وہ یہاں پر موجود نہیں ہے، میرا خیال چلے گئے، انہوں نے وہ دن رات محنت کر رہے ہیں۔ میں آپ کو ایمانداری سے کہتا ہوں، ہر آدمی کے اپنے خیالات ہوتے ہیں، کوئی کہے گا جناب اس کو اس طرح کر دو، اس کو اس طرح کر دو، لیکن ان کی محنت پر دو رائے نہیں، ان کی امانت پر دو رائے نہیں، اور دن رات وہ محنت کرتے ہیں، راتوں کو جاگتے ہیں۔ آئی ایم ایف کا معاملہ چل رہا ہے، ہم نے آئی ایم ایف کی شرائط منظور کرنے کے لیے ہم الٹے سیدھے ہو گئے ہیں، کیونکہ پاکستان کا عظیم تر مفاد اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ شارٹ ٹرم میں ہم آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کر کے ملک کو ترقی کی طرف ہم لے کر چلیں۔ میں نے، نواز شریف نے، آپ نے، ہماری پارٹی نے اپنا سیاسی سرمایہ جھونک دیا، سیاست نہیں کی، ریاست کو بچایا، خدا کی قسم۔ اور اتنے مشکل حالات میں یہ کوئی آسان فیصلہ نہیں تھا۔ مہنگائی نے عوام کی کمر توڑ دی، کیونکہ دنیا میں تیل کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کر رہی تھی، دنیا میں جو کموڈیٹیز کی قیمتیں آسمانوں سے باتیں کر رہی تھی، لیکن ہم نے ہمت نہیں ہاری۔ نواز شریف کی قیادت میں یہ کولیشن گورنمنٹ کے زعماء نے مل کر فیصلہ کیا کہ ہم انشاءاللہ ان سخت حالات کا مقابلہ کریں گے، اور آپ نے دیکھا بجٹ میں غریب آدمی کے لیے ان تمام تر شدید مالی مشکلات کے باوجود بجٹ میں عام آدمی کو، سرکاری ملازم کو 35% اور 30% تنخواہوں میں اضافہ دیا گیا، اور ان کی جو پینشن ہے 17% اضافہ دیا گیا۔ ان حالات میں یہ ایک بہت بڑا ایک فیصلہ تھا جو ہم نے کیا۔ آئی ایم ایف سے آج بھی ہمارے سینگ پھنسے ہوئے ہیں، دن رات کوشش ہو رہی ہے، آپ دعا کریں انشاءاللہ کہ ہم اس میں سے نکل جائیں گے۔ اور یہ بڑی جری قوم ہے، میں بتانا چاہتا ہوں یہ بڑی جری قوم ہے، اس میں بڑی ہمت ہے، بڑے بڑے امتحان آپ نے، آپ کے بزرگوں نے اس سے گزرے ہیں، طوفانوں سے گزرے ہیں۔ انشاءاللہ پاکستان نہ صرف قائم دائم رہے گا بلکہ ترقی کے راستے پر گامزن ہوگا۔ اور آج میں اللہ تعالیٰ سے بڑے انکساری سے دعا کرتا ہوں کہ نواز شریف آئیں، اگلا انتخاب لڑیں اور چوتھی مرتبہ پاکستان کا وزیر اعظم بنیں، اور میں ان کا ایک سپاہی بن کر ان کی خدمت کروں گا، ملک کی خدمت کروں گا، اور انشاءاللہ وہ معمار ہے پاکستان کا، وہ پاکستان کی قسمت بدلے گا نواز شریف، میرا یہ ایمان ہے۔ اور جو لوگ اسحاق ڈار صاحب کی محنت، ان کی ٹانگیں کھینچنے کے لیے جس طرح باتیں کر رہے ہیں پارٹی کے اندر، ان کو پارٹی بنانے کا کوئی حق نہیں ہے، بالکل ان کو پارٹی بنانے کا کوئی حق نہیں کہ جناب دن رات محنت ہو رہی ہے، پاگلوں کی طرح صحت انہوں نے اپنی خراب کر لی، اور ان کے اوپر باتیں کی جائیں، تانے کا۔ ابھی میں کل میں باکو آذربائیجان سے ہو کے آیا ہوں، اور ان کے ساتھ سستی گیس کا معاہدہ کر کے آئے ہیں۔ روس سے تیل، سستا تیل آیا ہے، بھائی روس سے تیل، میں پوچھتا ہوں اس جھوٹے انسان سے جو دن رات صحائف اور امریکہ اور امپورٹڈ حکومت کی گردان کر رہا تھا، حتیٰ کہ یہ زہر عوام میں، ان کے دلوں میں، ان کے ذہنوں میں گھول دیا کہ جناب یہ امپورٹڈ حکومت ہے۔ اگر یہ بات تھی تو روس سے پھر تیل سستا پاکستان کس طرح آ گیا؟ یہ بذات خود ایک بہت بڑا
नाटे दार थप्पड़ उसके झूठ के ऊपर। मैं समझता हूं कि 6 महीने 8 महीने जिस तरह उसने कौम को बरगलाया, ये एक हकीकत काफी है उसके झूठ को झूठ साबित करने के लिए। इसी तरीके से हमने अल्हम्दुलिल्लाह कल अजरबैजान के साथ हमने मुआहिदा किया और उनके सदर ने कहा कि हम पाकिस्तान हमारा बरादर मुल्क है और उसके लिए हम इंशाअल्लाह हर तरह से तैयार हैं। मैं यहाँ पर यह भी कहना चाहता हूं कि नवाज शरीफ की कश्मीर पॉलिसी, इन्होंने क्या किया? इमरान नियाजी ने कहा कि नरेंद्र मोदी कामयाब होगा तो पाकिस्तान के लिए बहुत फायदा होगा, और कभी एक दिन वहां से इंपोर्ट्स खोल दी और फिर अगले दिन बंद कर दी और नरेंद्र मोदी के गीत गाए। हमने तो नरेंद्र मोदी के गीत नहीं गाए, हमने तो नरेंद्र मोदी की तारीफ नहीं की। मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ ने एक कश्मीर के बारे में बड़ी एक मौजूद और जामे और बहुत ताकतवर पॉलिसी बनाई थी और न्यूयॉर्क में उन्होंने बड़ी भरपूर तकरीर की थी। मैंने भी वहां पर नवाज शरीफ के नक्शे कदम पर वहां पर जाके तकरीर की। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा कट मर सकता है, कश्मीर के ऊपर सौदा नहीं हो सकता, ये आप अच्छी तरह जान लें। मेरे बुजुर्गों, भाइयों और बहनों, मैं ज्यादा बात नहीं करना चाहता, ये कहना चाहता हूं कि आपको जरा परेशान नहीं होना। मुश्किलात हैं, जिंदगी में आती हैं, अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह हम इन मुश्किलात से निकलेंगे। और नवाज शरीफ की क़यादत में वही दौर आएगा जब पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में अंधेरे नहीं बल्कि रोशनी थी, चप्पे चप्पे में सड़कें थी, फ्लाईओवर थे, मोटरवेज थी और पाकिस्तान तेजी के साथ तरक्की कर रहा था। मैं आप सबको मैं दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं कि आज आपने ये नौजवान क़यादत को मुंतखब किया, और मेरे जैसा अब मैं 72 साल को पहुंचने को हूं, मेरी ये दुआ है कि हमारी ज़िंदगी में नवाज शरीफ की क़यादत ये मुल्क कायद आज़म के रास्ते पर चल पड़े तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी कमाई कर ली। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुशरखू रखे, आपको आबाद रखे। मेरे साथ नारा लगाएं, कायद आज़म, कायद आज़म, नवाज शरीफ, आवाज नहीं है, नवाज शरीफ, पाकिस्तान।